बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। आज के सबक में हम पढ़ने जा रहे हैं मज़मून बाउनवान ईदैन। तो आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। अज़ीज़ तलबा, आपको ये वीडियो पसंद आए और इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। अज़ीज़ तलबा, ईदैन के लुग़वी मानी हैं दोनों ईदें, यानी ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा। दुनिया भर के मुसलमान साल में दो बड़े त्यौहार मनाते हैं, एक ईद उल फित्र और दूसरा ईद उल अज़हा। इसलिए दोनों ईदों को ईदैन भी कहा जाता है। अज़ीज़ तलबा, अगरचे हर खुशी के मौका को भी ईद कहते हैं और ईद उल फित्र तो खुशी का एक बड़ा मौका है और मुसलमानों के लिए माह रमज़ान के रोज़े रखने की खुशी में अल्लाह ताला की तरफ से इनाम है। इसलिए ईद के हवाले से बहुत से मुहावरे ज़ुबान ज़दे आम व ख़ास हैं या ख़ास व आम हैं। मसलन ईद का चाँद होना, ईद का चाँद निकलना, ईद करना, ईद मनाना, ईदी आना, ईदी जाना, ईद के पीछे टरू मनाना वगैरह वगैरह। अज़ीज़ तलबा, ईद उल फित्र जिसे मीठी ईद या सवैयों वाली ईद भी कहा जाता है, यकुम शवाल का चाँद देखकर मनाई जाती है। ईद उल फित्र के मौके पर ईद नमाज से बाहर सूरत पहले गरीबों और मोहताजों को एक ख़ास सदका दिया जाता है जिससे फितराना कहते हैं। इसी निस्बत से ईद का नाम ईद उल फित्र है। फितराना अदा करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। फितराना देना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। दरअसल फितराना गरीबों और मस्कीनों की मदद है और वो ईद से कबल इसलिए अदा किया जाता है ताकि ये लोग भी ईद की खुशियों में शरीक हो सकें। बूढ़े हों या जवान, उलमा हों या फुकरा, बच्चियां हों या औरतें, ईद के मौके पर सभी खुशो खुरम नज़र आते हैं, सभी खुश नज़र आते हैं। कोई मुसाफा तो कोई मुआनका, यानी मुआनका होता है गले मिलना, करके खुश नज़र आता है। बूढ़े इसलिए खुश हैं कि उनको अपनी ज़िंदगी में एक और रमज़ान के रोज़े रखना नसीब हुए और उन्होंने पूरे रोज़े रखे और इबादत व रियाज़त से खूब सवाब कमाया। उलमा और फुकरा इसलिए खुश हैं कि उन्होंने तरावी पढ़ी, एतकाब में बैठे और उनके शागिर्दों और मुरीदों में उनका तकद्दुस और बढ़ा। जवान इसलिए खुश हैं कि खुदा खुदा करके रोज़ों के दिन ख़त्म हुए, अब दिन रात जो चाहो खाओ पियो चैन से रहो। अज़ीज़ तलबा, कहते हैं माह रमज़ान गुज़श्तो ईद आमद। रमज़ान गया और ईद की आमद हुई। रमज़ान के जाने के बाद ही जो है वो ईद आती है। बच्चे और बच्चियाँ इसीलिए खुश हैं कि स्कूल से छुट्टी है, ईदी मिलेगी, खिलौने ख़रीदेंगे, झूले लेंगे, उछलेंगे, कूदेंगे, सवैयाँ और तरह तरह के पकवान खाएंगे। मुसलमानों की दूसरी ईद ईद उल अज़हा है। ईद उल अज़हा हर साल माह ज़िलहज की 10 तारीख को मनाई जाती है। ईद उल अज़हा की नमाज भी ईद उल फित्र की तरह नमाज फ़जर के बाद सुबह अदा की जाती है और नमाज की अदायगी के बाद साहिब हैसियत लोग जानवर ज़िबा करके हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी के वाक़े की याद ताज़ा करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि वो अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी पेश करें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म की तामील करते हुए हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने के लिए ले गए। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो अपनी प्यारी चीज़ को अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करने के लिए ले गए। अल्लाह ताला को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इताअत व फरमा बरदारी बेहद पसंद आई, चुनांचे
جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گلے پر چھری رکھی اسی وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت جبریل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک دمبا لے کر آئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ دمبا ذبح کرنے کا حکم ہوا اور آپ نے اسے ذبح کر کے اللہ تعالیٰ کے حضور قربانی پیش کی۔ علامہ اقبال نے اسی پس منظر میں کیا خوب کہا ہے، یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ تو عزیز طلبہ، قربانی کے متعلق ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ کو تمہاری قربانی کا گوشت یا خون نہیں پہنچتا ہے تو صرف تقویٰ۔ عزیز طلبہ، قربانی کے ثواب کے بارے میں نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، قربانی کے جانوروں کے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ہے، لیکن یہ نیکی تب ہی ملتی ہے جب قربانی سچے دل سے صرف اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے کی جائے۔ قربانی کے گوشت میں سے کچھ حصہ نکال کر غریبوں اور مفلسوں تک پہنچانا ایک نیک عمل ہے۔ ایسا کرنے سے وہ لوگ بھی جو قربانی کی اہلیت نہیں رکھتے ہمارے ساتھ خوشیوں میں شریک ہو جاتے ہیں۔ عزیز طلبہ، عیدین کی نماز پڑھنے کا ایک خاص طریقہ ہے، وہ یہ کہ عید کی نماز میں 2 رکعت نماز ادا کی جاتی ہے، اس کے بعد خطبہ ہوتا ہے۔ عید کی نماز کی پہلی رکعت میں ثنا کے بعد 3 تکبیریں اور دوسری رکعت میں رکوع سے پہلے 3 تکبیریں کہی جاتی ہیں، یعنی عید کی نماز میں باقی نمازوں سے 6 تکبیریں زائد ہوتی ہیں۔ عید کی نماز عیدگاہ میں اجتماعی طور پر ادا کی جاتی ہے۔ نماز عید کے بعد تمام مسلمان ایک دوسرے سے مصافحہ کرتے اور گلے ملتے ہیں۔ عزیز طلبہ، عیدین کے لیے کچھ خاص سنتیں ہیں، بچوں پر لازم آتا ہے کہ انہیں یاد کر لیں۔ ان سنتوں کو بچے وہ ازہبر کر لیں، یاد کر لیں۔ نمبر 1، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم عید کی نماز ہمیشہ عیدگاہ میں ادا فرماتے۔ عید کے روز اگلا پوائنٹ، اگلی سنت ہے، عید کے روز غسل فرماتے، مسواک کرتے، اچھا لباس زیب تن فرماتے اور خوشبو لگاتے۔ یہ تمام کام کرنا وہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی سنت ہے۔ نماز عید کی ادائیگی کے لیے پیدل جاتے اور عیدگاہ جاتے ہوئے ایک راستہ اپناتے اور واپسی کے لیے دوسرا راستہ اختیار کرتے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں سے ملاقات کر سکیں۔ عزیز طلبہ، عید الفطر کی نماز سے پہلے فطرانہ ادا کر دیتے اور عید الاضحیٰ کی نماز کے فوراً بعد قربانی کرتے۔ عزیز طلبہ، اگلے پوائنٹ میں اگلی سنتوں میں عید الفطر کی نماز کے لیے جاتے ہوئے آہستہ آہستہ آواز میں اور عید الاضحیٰ کی نماز کے لیے جاتے ہوئے بلند آواز میں تکبیر پڑھتے۔ تکبیر کیا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ عزیز طلبہ، عید الفطر کی نماز سے پہلے گھر سے جاتے وقت کوئی میٹھی چیز تناول فرماتے، یعنی کوئی میٹھی چیز وہ کھا لیا کرتے تھے۔ تو یہ تھی میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری پیاری سنتیں۔ عزیز طلبہ، دین اسلام کی یہ دونوں عیدیں مسلمانوں کو خوشی کے اظہار کا موقع دیتی ہیں اور ایک ہی معاشرے میں رہنے والوں کی مدد اور خبرگیری کا ذریعہ بنتی ہیں۔ بالآخر یہ عیدیں ہم سے 1 سال کے لیے بچھڑ جاتی ہیں اور لوگ اگلے سال کی عیدوں کے انتظار میں بڑی حسرت سے لگ جاتے ہیں تاکہ ان کی لذات کام و دہن کا پھر سے خاطر خواہ انتظام ہو سکے۔ تو عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ہم نئے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔